नैब इसके ऊपर एक्स्ट्राडिशन की रिक्वेस्ट फाइल करें। सजा याफ्ता मुजरिम हैं नवाज शरीफ साहब। आपने फोर्जरी की, आपने धोखा दिया, जैसे आप हमेशा देते रहे। जेलों में डाल दें उस बोर्ड को जिसने सिफारिश की थी कि नवाज शरीफ साहब का इलाज नहीं हो सकता। दोनों पार्टियां NRO की तलाश में। सिलेक्टेड वजीर आजम के पास NRO देने का मैंडेट नहीं होता। वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ अदालती इजाज़त के बाद इलाज के लिए नवंबर 2019 से लंदन में मुकीम है। 4 हफ्ते की मशरूत अदालत इजाज़त में मियाँ शहबाज शरीफ को ज़ामिन बनाया गया था। ताहम अदालत ने इलाज की दौरानी और ज़मानत में तोसी के लिए भी हुकूमत और शरीफ बरादरान को वाज़ेह हिदायत दी गई थी। ताहम तकरीबन 9 माह से ज़ायद का अरसा गुजर जाने के बाद भी इलाज और ज़मानत में तोसी या मियाँ साहब की वापसी किसी मामले पर कोई वाज़ेह पेशरफ्त नज़र नहीं आ रही। अब हो ये रहा है कि ज़रा सी भी सियासी हलचल की सूरत में हुकूमत नवाज शरीफ को वापस लाने की बातें शुरू कर देती है और PMLN इसे सियासी बोझो अना का नाम देना शुरू कर देती है और फिर चंद दिनों में सब नॉर्मल हो जाता है। हुकूमती वज़रा ने आज एक बार फिर यकीन दिलाया है कि नवाज शरीफ साहब को लंदन से वापस लाने के लिए इक़दामात करने जा रहे हैं। अब याद आपको रहे कि मार्च 2020 में भी यही शोर उठा था और तब भी हुकूमत ने बरतानवी हुकूमत को एक ख़त भी लिखा था। अब हुकूमत कन्विंस्ड है कि नवाज शरीफ साहब की सेहत को बुनियाद बनाकर ड्रामा रचाया गया है। लंदन में घूमते फिरते जब भी नवाज शरीफ साहब की कोई तस्वीर जारी होती है तो हुकूमती अरकान की जानिब से यही सवालात जो हैं वो उठाए जाते हैं और कहा जाता है कि क्या ये तस्वीर हमारी अदालती निज़ाम का मजाक नहीं उड़ा रही, क्या ये मजाक उड़ाने के मुतरादिफ नहीं है। हुकूमत ने इस बार भी नवाज शरीफ साहब के अदालती जामिन यानी उनके भाई और अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब को ये भी याद दिलाया है कि वो उन्हें वापस लाएं और अब हुकूमत उनके खिलाफ कानूनी ऑप्शंस पर गौर भी कर रही है। अब यहाँ बड़ा सवाल ये है कि क्या हुकूमती ऑप्शंस हैं, ये ऑप्शंस हैं क्या, हुकूमत के पास क्या ऑप्शंस हैं। अगर बात की जाए हुकूमती ऑप्शंस की तो दोनों की तरफ बात हो रहा है कि पाकिस्तान और बरतानिया दोनों के हवाले से ये ऑप्शंस क्या है और साथ ही साथ क्या हुकूमत वाकई नवाज शरीफ साहब को कानूनी रास्ते से बरतानिया से वापस ला भी सकती है। यहाँ ये भी अहम सवाल है कि लंदन में क़याम से PMLN की सियासत पर आखिर क्या असर पड़ रहा है, नून लीग का जो वोटर सपोर्टर है वो इस बारे में क्या सोचता है। ये वो तमाम सवालात हैं जिनके जवाबात ढूंढने की हम कोशिश करेंगे। सदाकत अली अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। डॉक्टर आसिफ किरमानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक है। साथ ही साथ माहिर कानून इरफान कादिर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। तो तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। प्रोग्राम शुरू करने से पहले बैकग्राउंड तो हम आपको दे चुके हैं क्या है, लेकिन आज क्या सारा दिन होता रहा और शहजाद अकबर साहब ने आज क्या कहा, पहले वो सुनते हैं और फिर आगे चलते हैं। एक ये था कि उन 4 हफ्तों के अंदर उनकी वापसी होगी और दूसरा पीरियोडिक मेडिकल रिपोर्ट्स एंड जो उनका मेडिकल इलाज मुआवजा हो रहा है उसकी तफसील भी वो जमा कराने के पाबंद होंगे, हुकूमत को भी और अदालत को भी। कोई इस किस्म की रिपोर्ट तो खैर जमा नहीं कराई गई। वफाकी हुकूमत फर्दर हम कम्युनिकेशन करेंगे, नैब इसके ऊपर एक्स्ट्राडिशन की रिक्वेस्ट फाइल करें। ये सज़ा याफ्ता मुजरिम हैं और इनकी एक्स्ट्राडिशन जो है वो सज़ा याफ्ता मुजरिम के कॉन्टेक्स्ट में ली जाएगी। इनके जो ज़मानती थे शहबाज शरीफ साहब उनसे भी दरियाफ्त किया जाएगा। हम ये भी कंसिडर कर रहे हैं कि जिन्होंने अंडरटेकिंग्स दी थी कोर्ट के अंदर उसकी क्या लीगल स्टैंडिंग है और उसके ऊपर इनसे क्या किया जा सकता है। अब उनको वापस लाना शहबाज शरीफ साहब की जिम्मेदारी है। अच्छा जी, सदाकत अली अब्बासी साहब, अब लग ये रहा है और ये एक मेरा ख्याल है पैटर्न नज़र आ रहा है हमें कि एक तस्वीर आती है नवाज शरीफ साहब की, जब भी तस्वीरें जब से वो लंदन में मुकीम है तो हुकूमत को एकदम से जो है वो लगता है कि हमें अपने वोटर सपोर्टर को जो है वो पैसिफाई करना है और उसको बताना है कि जी हम अभी भी अपना जो एहतसाब का बयानिया है, नवाज शरीफ के खिलाफ जो हमारा बयानिया है, हम उस पर खड़े हैं। और फिर ये इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंसेज होती हैं और उसके बाद निकलता कुछ नहीं है। जब चीज़ें थोड़ी ठंडी होती हैं तो वही बैक टू नॉर्मल जो सिचुएशन है वो उस पर चली जाती है। सवाल अब यहाँ पर यह है कि बकौल आपके लोगों के
अगर उनके साथ कोऑपरेट, अगर हुकूमत के साथ कोऑपरेशन नहीं थी, पंजाब हुकूमत के साथ नवाज शरीफ एंड फैमिली कोऑपरेट नहीं कर रहे थे, तो क्या आपको 9 महीने बाद ये याद आया कि आपने ये काम करना है? फिर आप, मुझे पता है आप कहेंगे जी हमने मार्च में भी ख़त लिखा था, वो मार्च में जो ख़त लिखा था उसको गुजरे हुए भी जो है तकरीबन 6 महीने हो चुके हैं, उस पर आपने जो है वो क्या किया? साथ ही साथ अगेन अगर आप इतने सीरियस हैं और चलें आपको बरतानिया से कोई जवाब नहीं मिल रहा, तो यहाँ पे शहबाज शरीफ साहब तो है ना, उनके जामिन हैं, क्या आपने उनके खिलाफ कोई कोर्ट मूव करने का सोचा? कुछ आप उनके खिलाफ कोई कानूनी ऑप्शंस इस्तेमाल करने का आपने सोचा? क्योंकि अभी तक तो कुछ नजर नहीं आ रहा। 9 months have passed। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब आपको याद है कि जिस माहौल में नवाज शरीफ साहब यहाँ से रवाना हुए थे, वो माहौल यही था कि एक अफसोस का एक माहौल था, एक सैड सा एनवायरनमेंट था, खुदा न खास्ता उनकी ज़िंदगी और मौत के दरमियान की सूरत हाल थी। एक तो वो बात थी जिस वक्त वो गए, और बहुत सारे इदारों पे और बहुत सारे सियासी और जो बाकी इदारे हैं उन पे एक किस्म का इंसानियत का, एक रहम का, एक बेसिक बुनियादी इंसानी हकूक़ का एक दबाव था कि एक आदमी है जो पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर रहा है और वो खुदा न खास्ता किसी इदारे, अदालतों तक ने कह दिया कि क्या कोई नवाज़ शरीफ साहब के 2 दिन के ज़िंदा रहने की ज़मानत उठा सकता है। वो तो एनवायरनमेंट था जिसमें सब ने ज़िंदगी और इंसानी हमदर्दी में के दबाव में आके उनको छोड़ा। उसके बाद जब से वो एक दफ़ा नज़र आए ठीक ठाक कॉफ़ी पीते हुए, उसके बाद से एक फिर दबाव बढ़ा कि जी नवाज शरीफ साहब को तो सब ने कहा कि यार ये तो बंदा ठीक ठाक नज़र आ रहा है, वहाँ तो हमें कहा कि खुदा न खास्ता आप गए और तब गए। वो एक वेव उठी, लेकिन उसके बाद मार्च के बाद आपको पता है कि पूरी दुनिया का फोकस जो है वो सब चीज़ों से हट के कोविड की तरफ चला गया। लिहाजा नवाज शरीफ हो या कोई हो या अदालत हो या दीगर चीज़ें हो, इन पे दबाव हट के इंसानी ज़िंदगियों बाकी का दबाव आ गया। तो अब जब नवाज शरीफ साहब की एक नई तस्वीर आती है, क्योंकि उनके जो ख़ानदानी ज़राए हैं या पार्टी ज़राए हैं, वो तो जब उनसे बात करो वो अजीब तरह का रोने वाला मुंह बना लेते हैं, जैसे खुदा न खास्ता नवाज शरीफ साहब को बिल्कुल अभी कुछ हुआ आपको फिर एकदम से कहते हैं कि देखे ना जी ये तो ऐसे ही जो मैडम कुलसूम के बारे में भी ऐसे ही कहते थे और वो अल्लाह की मर्जी थी चले गए। तो ये नहीं, एक तरह का आपको मैं वो वर्ड यूज नहीं करना चाह रहा, एक तरह का एक्टिंग नजर आती थी। अच्छा। अब जब से उनकी लेटेस्ट तस्वीर नजर आई है, मेरा ख्याल है कि हर जी शऊर आदमी, चाहे उसका ताल्लुक किसी भी शोबे से हो, पता नहीं आपके जज्बात क्या हैं, लेकिन जज्बात ये हैं कि क्या यार छोटा छोटा किसी ने बकरी चोरी की, किसी ने किसी का घास चोरी कर लिया, किसी ने किसी का आम या माल्टा तोड़ दिया, तो आप उसको जेलों में डालते हैं। और इतने बड़े बड़े जो लोग हैं जो सजा याफ्ता हैं, उनके बारे में आपकी भी हमदर्दी है, मेरी भी हमदर्दी है, रियासत की भी हमदर्दी है, अदालत की भी हमदर्दी है। तो अब हम क्या करें? या तो फिर ये है कि सबके लिए खुला छोड़ दें, या फिर ये है कि जो रोज आप भी और मैं प्रोग्राम देखते हैं कि जी देखें ना जी नैब है, जी नैब का बड़ा जालमाना कानून है। अगर बाकी कानून जालमाना नहीं है तो अमीरों के लिए एक कानून और गरीबों के लिए दूसरा कानून। वो जब आपको नजर आता है कि कोई चीज डिपेक्ट होती है तो हर बंदे का जमीर मलामत करता है, मेरा भी जमीर मलामत कर रहा है। नवाज शरीफ साहब को, एक सजा याफ्ता मुजरिम को लंदन की सड़कों पे चहलकदमी देख के, जबकि दूसरे मुल्जिमान या मुजरिमान उनका कोई मर जाए, वो खुद मर जाए, तो हमारा निजाम उनको कोई इंसाफ नहीं देता। चलें, बिल्कुल ठीक। आपको मैंने बिल्कुल इंटरप्ट नहीं किया, जो आप अक्सर गिला करते हैं, मैंने बिल्कुल आपको इंटरप्ट नहीं किया। अब लेकिन आई रेस्ट माय केस, आपने जो मैं बात कर रही थी खुद ही उसका जो है ना, आपने उसको आपने भी कंडोन कर दिया कि जब हम वो तस्वीर देखते हैं तो हमें बड़ा गुस्सा चढ़ता है और हमें तब याद आता है कि नवाज शरीफ जो है वो बाहर इस वक्त मुकीम है। अब सवाल तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन बात यह है कि अगर आप बात कर रहे हैं कि जी इन 9 महीनों में बकौल आपके कोई रिपोर्ट्स नहीं आई, तो कोविड का मसला तो जो है वो चला है, तकरीबन फेब में जो है वो चीज़ें चलना शुरू हुई हैं। एंड ऑफ दिसंबर तो वुहान में आया, फेब में जो है वो चीज़ें शुरू हुई, और तब तक आपके पास काफ़ी टाइम था। नवाज शरीफ साहब की डेडलाइन वो ख़त्म हो चुकी थी जो कोर्ट की तरफ से वो लेके गए थे, आपने उस वक्त भी कुछ नहीं किया। उसके बाद मार्च की डेडलाइन, अगर पूरी दुनिया कोविड में बिजी थी तो ये अदालती कार्रवाई तो चल सकती थी, अगर आप करना चाहते, और फिर स्पेशल फ्लाइट्स भी आती थी, आप तब भी बुलवा सकते थे। फिर छोड़ दें सब कुछ, शहबाज शरीफ साहब तो यही है ना, अगर आप बाकी सीरियस होते तो आप उनके खिलाफ कुछ करते, आप वो भी नहीं किया। तो इसलिए लगता ये है कि वही एक जो आपने जो चीज़ें होनी थी, पसे पर्दा चीज़ें चल रही थी, वो अपनी जगह। आपको होश तभी आती है जब वो आप तस्वीर देखते हैं, जैसे भी आपने भी कह दिया। किरमानी साहब की तरफ चलती हूँ। किरमानी साहब, क्या आप क्या इस पे, एक तो आपसे सवाल, मुझे एक जुमला बोलने दे। जी बोलिए। जी डॉक्टर साहब से एक जुमला बोलने दे।
اور جو آپ نے تصویر کی بات کی دیکھیں ہمیں کہا جاتا ہے پتہ نہیں آپ ڈاکٹر سمجھتی ہیں ان کو کوئی ایکیوٹ آئی ٹی پی کی بیماری ہے, ہمیں کہا جاتا ہے کہ ان کے پلیٹلیٹ کاؤنٹ خدا نہ خواستہ 2000 سے نیچے ہیں. یہ ساری باتیں سننے کے بعد آپ مان لیتے ہیں, فیملیز رائے کہتے ہیں کہ ان کا یہ ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے, لیکن جب ایک اتنی شدید اور اتنی مشکل بیماریوں والا بندہ آپ کو سڑکوں پہ چلتا پھرتا نظر آئے تو یہ وہ بہانہ کر رہے ہیں. اب بھائی صاحب مجھے ذرا کرمانی صاحب کی طرف جانے دیں نا, بھائی صاحب مجھے کرمانی صاحب آپ مجھے کرمانی صاحب کی طرف جانے دیں نا. آپ بار بار اسی بات آپ وہ جھوٹ اور واضح ہو جاتا ہے. سر میں وہی بات کر رہی ہوں نا, آپ اسی بات کو بار بار انڈورس کر رہے ہیں. وہ تصویر آتی ہے, وہ تصویر آتی ہے تو آپ کو یاد آتا ہے نواز شریف باہر ہے, پھر حکومت ہوش میں آتی ہے. کرمانی صاحب اب پی ٹی آئی کی کنفیوژن تو اپنی جگہ, غصہ آتا ہے کہ وہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے. جی ٹھیک ہے. پی ٹی آئی کی کنفیوژن تو جو ہے وہ اپنی جگہ, وہ تو جس دن نواز شریف صاحب سیڑھیاں چڑھ کے جا رہے تھے اس دن بھی ان کو جو ہے وہ پرابلم ہو رہی تھی, وہیں سے اسی دن جو ہے وہ چیزیں شروع ہو گئی تھیں. پی ٹی آئی کی کنفیوژن اپنی جگہ, لیکن سوال یہاں پہ یہ ہے کہ پاکستانی پالیٹکس میں آپ کی جماعت کا ایک بہت بڑا رول ہے, آپ کے بھی جو ہیں وہ سٹیکس ہیں, آپ کے جو ووٹر سپورٹر دیکھتے ہیں ان کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ کیونکہ جب واقعی نواز شریف صاحب جا رہے تھے تو اس وقت یہ کہا جا رہا تھا کہ خدا نخواستہ ڈو اور ڈائی سچویشن ہے, اگر نہیں گئے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے جانا ناگزیر ہے. لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہ جو جانا ناگزیر تھا اس پہ پھر آپریشن جو ٹریٹمنٹ ان کا ہونا تھا وہ کبھی اس بارے میں کبھی اس لیے پوسٹ پون کر دیا جاتا تھا کہ مریم صاحبہ کو ویزا نہیں مل رہا جانے, یا پرمیشن نہیں مل رہی, ناٹ ویزا نہیں مل رہا, پرمیشن نہیں مل رہی. اب 9 مہینے ہو گئے ہیں, وہ پروسیجر ابھی تک نہیں ہوا. تو سر اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ کیا آپ اپنے ووٹر سپورٹر کو اس وقت کیا کہیں گے؟ کیونکہ اگر آپ کے پاس واقعی رپورٹس ہیں, جس طرح کہہ رہی ہیں آپ رپورٹس نہیں دے رہے, آپ رپورٹس لا کے دکھائیں یا کوئی ڈیفیمیشن کا نوٹس ان کو سرو کریں. آپ پریس کانفرنس اس سے بات نہیں بنتی. سر بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. پیشتر اس سے کہ میں آپ کے سوال کا جواب دوں, میری ایک گزارش ہوگی جی کہ جتنا وقت آپ نے عباسی صاحب کو دیا ہے بالکل اور ان انٹرپٹڈ دیا ہے, اور جتنا آپ نے بھی سوالات لمبے کیے اور ٹائم دیا, کم از کم مجھے بھی اتنا ٹائم دیا جو میرا جواب تحمل سے اور وداؤٹ اینی انٹرپشن سنا جائے. بالکل یہ میری درخواست ہے. بالکل سر. اب گزارش, جی مہربانی. گزارش یہ ہے کہ میاں صاحب کی جو میڈیکل رپورٹس تھی وہ حکومت پنجاب نے تیار کی, اور اس کے بعد حکومت ریکارڈ پہ ہے کہ انہوں نے کہا جی کہ نواز شریف صاحب کی صحت گر رہی ہے, پلیٹلیٹس گر رہے ہیں, اور ای سی ایل سے بھی حکومت نے نام نکالا اور ان کو باہر جانے کی اجازت بھی دی, لیکن ایک مشروط کر دیا ایک اماؤنٹ ساتھ, جس پر لاہور ہائی کورٹ نے یہ کہا اس کو انہوں نے ختم کر دیا وہ اماؤنٹ کا, اور شہباز شریف صاحب کو انہوں نے یہ ڈائریکشنز دی آنریبل ہائی کورٹ نے کہ آپ نواز شریف صاحب کو باہر لے جائیں, اور جب ان کا مکمل علاج ہو جائے تو پھر آپ ان کو لے کے واپس آئیں. یہ آرڈر میں لکھا ہوا ہے نمبر 1. اب گزارش یہ ہے کہ جب نواز شریف صاحب جاتے ہیں باہر تو انہوں نے ٹائم لیا, لیکن چونکہ اس وقت کرسمس ہالیڈیز آ گئیں اور جو ڈاکٹر تھا وہ اویلیبل نہیں تھا. جب ڈاکٹرز اویلیبل آتے ہیں تو جنوری میں وہاں پھر کرونا کا ایشو شروع ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے جی. تو اس کے بعد جتنی بھی الیکٹیو جو سرجریز ہوتی ہیں, آپ ڈاکٹر ہیں آپ سمجھتی ہیں, ایک نان ڈاکٹر اس بات کو نہیں سمجھے گا, ایک ایمرجنسی سرجریز ہوتی ہے, ایک الیکٹیو سرجریز ہوتی ہیں. تو کرونا کی وجہ سے ان کے یہ 4, 5, 6 مہینے جون سے تھے وہ ضائع ہوئے. نمبر 1. جہاں تک بات ہے یہ کہنا, اور اس کے بعد جو ہائی کورٹ نے پابند کیا تھا نواز شریف صاحب کو اور ان کے معالجوں کو کہ جی وہ رپورٹس تواتر سے بھیجیں گے, وہ ہر 4-6 ہفتے بعد ہم رپورٹیں جمع کراتے رہے ہیں. اچھا, اب اگلی بات آ گئی. اصل مسئلہ یہ نہیں ہے, اصل مسئلہ یہ ہے کہ نواز شریف چاہے وہ بیمار ہو, اللہ اسے صحت دے, چاہے وہ بیمار ہو, چاہے وہ صحت مند ہو, چاہے وہ پاکستان میں ہو, چاہے وہ لنڈن میں بیٹھا ہو, پاکستان کی سیاست نواز شریف کے بغیر ادھوری ہے اور اس کے گرد گھومتی ہے. اور یہ جو تصویر آتی ہے, آپ ڈاکٹر ہیں, کیا ہم مریضوں, میں بھی ڈاکٹر رہا ہوں, کیا ہم اپنے مریضوں کو یہ نہیں کہتے کہ ان کو چہل قدمی کرائیں؟ اور جس قسم کی بلڈ پریشر کا مریض ہوتا ہے, ڈائبٹیز کا مریض ہوتا ہے, اور اس قسم کے مریضوں کو ڈاکٹرز یہ اپنی پرسکرپشن میں لکھ کے دیتا ہے
کہ اس کے لیے چہل قدمی کرائیں, اس کو کسی اچھے مقام پہ لے کے جائیں جو اس قسم کے پیشنٹ ہوتے ہیں. اور جہاں تک یہ کہتے ہیں جی کہ پتہ نہیں انہوں نے عباسی صاحب نے ایک لفظ یوز کیا ڈرامہ کہ کیا جی کرتے ہیں یہ وہ, ڈاکٹر پروفیسر طاہر شمسی صاحب who is an expert on hematology, ان کو بتا دیں ہیمیٹولوجی کسے کہتے ہیں کہ جو خون کی وہ جو بیماریاں ہیں ان کے اسپیشلسٹ ہیں, ان کا یہ ٹی وی پر میڈیا پر ریکارڈ پر بیان موجود ہے کہ جب میں نواز شریف صاحب کے پاس گیا تو میں حیران ہوا کہ یہ زندہ کس طرح ہیں. اور پھر نواز شریف صاحب جب جاتے بھی ہیں, اور یہ بھی ایک جھوٹ بولا جاتا ہے کہ جی وہ سیڑھیاں چڑھ کے گئے, ان کو نظر نہیں آتا, یہ اپنی آنکھوں کا معائنہ کرائیں کہ نواز شریف صاحب ایمبو لفٹر جسے بولتے ہیں, لفٹر کے ذریعے وہ جہاز میں گئے تھے. لیکن اب بات یہ ہے کہ جب ایشوز نان ایشوز کو جب ایشو بنانا تو اس حکومت کی ایک کمال ہے نا, یہ تو ید طولہ رکھتے ہیں. اصل ایشوز کیا ہیں؟ اصل ایشو یہ ہے کہ اس ملک میں مہنگائی ہے, اس ملک میں غربت ہے. میرا عباسی صاحب سے ایک سوال ہے, وہ یہ سوال ہے کہ مجھے بتائیے عباسی صاحب, آپ کے لیڈر نے ایک 11 پوائنٹ ایجنڈا دیا تھا, میں کوئکلی 1-2 سیکنڈ میں اس کو بیان کر دیتا ہوں. مجھے بتائیے اس ایجنڈے پر آپ نے کتنا عمل کیا ہے؟ جو پاکستان کا اصل ایشو ہے, مہنگائی ہے, کرپشن ہے, غربت ہے, بے روزگاری ہے, ادویات کی مہنگائی ہے, یہاں پیٹرول, آٹا, چینی 110 روپے کلو چینی بک رہی ہے. دیز آر دا ریئل ایشوز آف اے کامن مین, نمبر 1. دوسری بات یہ, ان کا انتخابی منشور تھا کہ یکساں تعلیمی نظام, اس پر انہوں نے کیا ابھی تک کیا؟ انہوں نے کہا کہ ہم 90 دن میں کرپشن کا خاتمہ کریں گے, ٹیکس وصولی اضافہ کریں گے. ایک سیکنڈ ڈاکٹر صاحب مجھے بات پلیز کرنے دیں. پھر انہوں نے کہا سیلف سسٹینیبل پاکستان, 1 کروڑ نوکریاں, 50 لاکھ گھر. اس کے بعد جنوبی پنجاب کے صوبے کا انہوں نے فراڈ ایک لوگوں سے وعدہ کیا, پولیس ریفارم, حتیٰ کہ سرمایہ کاری ڈالروں کی. ایک سیکنڈ ڈاکٹر صاحب, ایک سیکنڈ, ڈالروں کی بارش ہوگی. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, دیز آر دا ایشوز. لیکن جب تصویر آتی ہے, جب نواز شریف صاحب کی تصویر آتی ہے تو یہ اس تصویر کے اس سے اتنے خوف زدہ ہو جاتے ہیں کہ اس تصویر کے پیچھے پناہ لیتے ہیں. مجھے ان پر افسوس آتا ہے, ان پر ترس آتا ہے کہ یہ ایشوز پر سیاست نہیں کرتے, یہ انتقام کی سیاست کرتے ہیں, اور یہ نواز شریف کے پیچھے چھپ کر سیاست. اچھا سر اب میں ذرا عرفان قادری صاحب کی طرف بھی جاؤں, لیکن ان کے پاس جانے سے پہلے آپ نے بالکل صحیح کہا کہ یہ کورٹ کے آرڈر سے کہ مکمل علاج جو ہے وہ آپ کروا کے لائیں, لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا تھا کہ ان دا مین ٹائم پنجاب حکومت جو ہے اس کو آپ رپورٹس بھیجتے رہیں گے, اور وہ اجازت دے گی جب یہ ٹائم پیریڈ ختم ہو جاتا ہے جو کورٹ کی طرف سے دیا گیا. اس کے بعد پنجاب حکومت سے آپ نے ایکسٹینشن لینی ہے, تو پنجاب حکومت کو جو آپ نے رپورٹیں دی ہیں, اگر آپ نے دی ہیں, حکومت کہہ رہی ہے نہیں دی ہیں, تو آپ کو وہ سامنے لانی چاہیے. دوسری بات یہ آپ نے کہا, بالکل آپ نے کہا جی وہ الیکٹیو سرجری جو ہے وہ نہیں ہو سکتی تھی, لیکن سر قطع کلامی کی بات ہے. سر ایک سیکنڈ گزارش, میرے پاس سامنے اس وقت ڈاکٹر عدنان خان کا اس وقت جو ٹویٹ ہے وہ ہے سامنے ہے, اور وہ فیبروری 2020 کا جو ہے یہ ٹویٹ ہے, 5 فروری 2020, جس میں وہ کیٹیگوریکلی کہہ رہے ہیں مسٹر شریف ریکویسٹڈ ہز سرجری ٹو بی ری اسکیڈولڈ فار دس تھرسڈے ایز ہز ڈاٹر Maryam Nawaz wanted to be with him at the time of procedure and was not allowed to travel. Now once again procedure is being postponed for the same reason. So وہ postpone تو کراتے گئے نا سر, وہ یہ تو کووڈ تو بعد میں آیا نا, یہ تو چیز ایک ہے سامنے. وہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جو تصویر آتی ہے اس کے بعد ان کو خیال آتا ہے. جی میں اس پہ رسپونڈ کرنا چاہوں گا. جی پلیز. میں اس پہ کوئکلی ون سینٹینس. ٹھیک ہے, نواز شریف جو جتنے بچے ہیں ان میں سے مریم نواز صاحبہ جو ہیں میاں صاحب کے زیادہ قریب ہیں. میاں صاحب کی اور فیملی کی یہ خواہش تھی کہ سرجری کے وقت, چونکہ بیگم صاحبہ اللہ کو پیاری ہو چکی ہیں, تو مریم چونکہ ان کے قریب ہیں وہ ہوں. ایک باپ کی خواہش ہو سکتی ہے, لیکن وہ جب نہیں ہوا تو, لیکن اصل تو جو مسئلہ پوسٹ پون ہوتا گیا وہ دیٹ واز ڈیو ٹو دا کووڈ, کورونا کی وجہ سے. اب اس کو اگر آپ ایشو بنانا چاہتے ہیں تو, لیکن میں لیکن یہ تھوڑی غلط بات ہو جائے گی نا. کرونا کی وجہ سے بہت دیر سے, یہ فیبروری بگننگ کی بات ہے, کہیں اینڈ میں جا کے جو ہے وہ کرونا کی وجہ سے چیزیں بند ہوتی ہیں وہاں پہ. یہ آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, یہ اس وقت تو کرونا کا نام و نشان اس پہ کوئی نہیں تھا, ابھی تو اس کے ایفیکٹس اس طرح نہیں آئے تھے. کرونا ڈاکٹر صاحبہ جو پہلا کیس جو چائنا میں ووہان میں ہوا ہے وہ جنوری میں ہوا ہے. سر وہ چائنا میں ہوا ہے, سر آپ بالکل, سر وہ اینڈ آف ڈسمبر ہوا, اینڈ آف ڈسمبر ہوا, لیکن یہاں پہ آتے اثرات آتے ٹائم لگا, فیبروری کا کچھ نہیں ہوا تھا. چلیے
अच्छा, ये मैं आपको ट्वीट पढ़ के अगर सुना मैं रही हूँ आपकी मालिक बात की। मान जी, लूं जी, तो जी। आप मुझे इस बात नहीं आप जी आप मुझे सिर्फ एक बात डॉक्टर साहबा फरमा दीजिए जी। कि क्या जो हाई कोर्ट ने मियां साहब को इजाजत दी थी कि इलाज मुकम्मल करा के हैं, क्या उनका इलाज आप समझती हैं कि मुकम्मल हो चुका है? सर ये दिस इज नॉट फॉर मी टू डिसाइड। आपका जवाब नफी में होगा। नहीं जाहिर है जब मियां नफी में साहब नहीं है का सर, नफी में नहीं है। इलाज हो जाएगा, आपने अगर जब देखें सर एक सेकंड सर, मेरी गुजारिश एक तो ये कि लंदन का लॉकडाउन आप भी चेक कर लीजिए, 23 मार्च को जो है वो शुरू हुआ था, ठीक है, उससे पहले चीजें चल रही थी, 5 फरवरी का है, उस वक्त लॉकडाउन का कुछ नहीं था और वो जो जवाब दिया गया मैं आपको बता चुकी हूँ। उसके बाद ये कहना कि आपने जब इधर से गए सब ने कहा डू और डाई वाली सिचुएशन, खुदा न खास्ता कुछ भी हो सकता है, तो उस पर ये कहना कि जी हमने मरियम साहिबा बहुत क्लोज हो सकती हैं, बिल्कुल, बट जहाँ उनकी जान का मसला है, अगर इतनी सीरियस सिचुएशन थी तो पहले हो जाना चाहिए था। खैर लेट्स लीव दिस असाइड। मैं जरा इरफान कादिर साहब की तरफ चलती हूँ। इरफान साहब ये बताइए, अब जो यहाँ पे एक डिबेट चल पड़ी है, आगे उनको वापस लाने की बात तो अपनी जगह, पहले मुझे ये बताइए कि जिस तरह ये नवाज शरीफ साहब गए, जामिन शहबाज शरीफ साहब बने, अब जो हुकूमत की तरफ से लग रहा है कि दिस इज ज़बानी जमा खर्च जो है वो हो रहा है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, क्योंकि अगर इनकी नवाज शरीफ साहब की जगह अगर मैं होती, मैंने कत्ल किया होता और आप मेरे जामिन होते और मैं भाग गई होती, तो आपके साथ सर क्या होता? अगर सिर्फ ये बता दीजिए एज ए लीगल एक्सपर्ट, अगर बताइए। ये जो आप मिसाल दे रही हैं कि मैं आपका जामिन होता या आप मेरी जामिन होती, वो एक अलग चीज़ है। मैं सिर्फ मुख्तसर ये बात करूंगा कि यहाँ पे ये एक हार्ड फैक्ट है कि हुकूमत वक्त और मियां नवाज शरीफ की जमात वो आपस में एक दूसरे के सियासी मुखालिफ हैं, और जो सियासी बयानिया है दोनों का वो यही है कि एक जमात ये कह रही है कि हमारा ये एजेंडा था कि हम बदउनवानी को मुल्क से ख़त्म करेंगे, और यहाँ पे वो एक तीर से दो शिकार कर रहे हैं कि एक तरफ तो वो बदउनवानी को ख़त्म कर रहे हैं और दूसरा बदउनवानी के जरिए उन्हीं के जो मेजर राइवल्स हैं उनको ख़त्म किया जा रहा है। तो एक तो ये बयानिया है, दूसरी तरफ से नून लीग का बयानिया है जो कि मियां नवाज शरीफ ने भी स्टेटमेंट्स दिए हैं और मरियम साहिबा ने भी स्टेटमेंट्स दिए हैं, और उन्होंने कहा है कि ये जो तमाम केसेस हैं हमारे खिलाफ, इसकी वजह जो है वो सियासत है। ये उन्होंने कोर्ट में तो इस तरह की बात उनके मुखिला ने नहीं की, लेकिन उन्होंने बहुत सारे कानूनी नुक्ते जहां उठाए वहां पे उन्होंने सियासी तौर पे भी ये बात मियां नवाज शरीफ ने कि मुझे वजारत उस्मा से हटाने के लिए, या मरियम साहिबा ने कहा कि वजारत उस्मा से हटाने के लिए ये केसेस बनाए गए हैं। तो सबसे पहले तो ये है कि जो मेन सियासी इशू इस वक्त दो सियासी राइवल्स के दरमियान है वो ये है कि ये एहतसाब जो है ये कानून के दायरे में रहते हुए हो रहा है या ये सियासी काम है। एक तो ये इशू है इनके दरमियान, ये तो सियासी साइड है, इस पे मैं अपनी राय नहीं दूंगा। बिल्कुल, कारीन जो है आप लोग जो है आप अपनी राय फॉर्म करें, मेरा काम है आपके सामने फैक्ट्स रख देना। बिल्कुल बिल्कुल। अब जो दूसरा पहलू है वो जो लीगल पहलू है वो इक्वली इंटरेस्टिंग है कि इसको मैं बड़े लाइटर वेन में आपसे बात करूंगा। वो ये कि एक तरफ सुप्रीम कोर्ट में ये मामला जाता है शुरू में, और सुप्रीम कोर्ट इनको सबसे पहले इनको जमानत देती है, और सुप्रीम कोर्ट उसके बाद जमानत देने के बाद आगे उन्होंने ये पाबंदी एक किस्म की लग जाती है कि ये मुल्क से बाहर नहीं जाएंगे, लेकिन जमानत इनको मिल जाती है। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो भी अब मामले हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट देखे। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को पास दे दिया, जैसे कि हॉकी मैच में होता है कि या फुटबॉल मैच में कि एक खिलाड़ी दूसरे को पास देता है, दूसरा तीसरे को पास देता है, तीसरा चौथे को पास देता है, और जो चौथा गोल करने के लिए आता है उससे गोल नहीं हो रहा, एक स्टेलमेट आया हुआ है। इस तरह की सूरत हाल है। अब सुप्रीम कोर्ट ने जब पास दे दिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट को, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अच्छी खासी इन पे एक वो उन्होंने गवर्नमेंट की तरफ इशारा दे दिया कि अब गवर्नमेंट इसको देखे, लेकिन उन्होंने 8 हफ्ते की जमानत कर दी। गवर्नमेंट ने जब उस पर एक कंडीशन लगा दी जिसका जिक्र अभी किरवानी साहब कर रहे थे कि जी वो इतने जो ये प्रॉपर्टीज या जो भी है वो जमा कराए या जो भी है, तो वो उसके अगेंस्ट जब ये लाहौर हाई कोर्ट ने अब टेकअप कर लिया मामला, यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अब लाहौर हाई कोर्ट बीच में आ गई, और लाहौर हाई कोर्ट ने वो कंडीशन तो खत्म कर दी, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट ने कहा कि अभी ये जा सकते हैं 4 हफ्ते के लिए मुल्क से बाहर। वो ECL की कंडीशन भी उन्होंने खत्म करा दी, और जब वो बाहर चले गए तो लाहौर हाई कोर्ट ने एक आखिरी पख ये लगा दिया कि अब जो इनका मामला है कि अगर इनको मजीद इलाज कराना है तो वो पंजाब गवर्नमेंट से ये रिज्यू करेंगे।
تو पंजाब गवर्नमेंट से इन्होंने रिव्यू किया या नहीं किया, अब मामला इनके और पंजाब गवर्नमेंट के दरमियान आ गया। जब इन दोनों के दरमियान आ गया तो हम देखते हैं कि एक बड़ी खामोशी सी नजर आ रही है। वो कि इन्होंने कहा कि हमने इनसे रिपोर्ट्स मांगी, इन्होंने बर वक्त रिपोर्ट्स नहीं दी। तो अब लग ये रहा है कि इनका कहना है, गवर्नमेंट का कहना ये है कि हम अब एक्सट्रेडिशन के लिए प्रोसीडिंग्स करेंगे और एक्सट्रेडिशन कराएंगे। तो उसके बारे में मैं आपको बता दूं सर, उसके बारे में आगे जाके करते हैं, मुझे सिर्फ ब्रेक लेनी है, लेकिन मुझे सिर्फ क्विकली ये बता दें कि क्या हुकूमत के, क्योंकि जामिन है शहबाज शरीफ साहब, इन अगर वाकई हुकूमत जिस तरह कह रही है हुकूमत सीरियस है इसको परस्यू करने के लिए, तो क्या अभी तक कुछ मूव नहीं करना चाहिए था शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ अगर हुकूमत सीरियस है, एंड इफ दिस इज नॉट मेयर लिप सर्विस? हाँ, ये अच्छा सवाल है आपका कि हुकूमत कितनी सीरियस है। मैं समझता हूँ कि अगर हुकूमत वाकई सीरियस है और मैं हुकूमत होता तो, या आप भी अगर हुकूमत में होती या कोई भी हुकूमत में होता, तो वो मियाँ साहब को कहता कि जी यू आर मोस्ट वेलकम सर, आप पाकिस्तान में आए, अगर आपकी पूरी तरह से नहीं भी ठीक तो तशरीफ लाएं, हम आपको बिल्कुल अरेस्ट नहीं करेंगे, क्योंकि आप 2 केसेस में तो वैसे ही, वो जो 3 केसेस थे एवन फील्ड और अल अजीजिया में तो सेंटेंस सस्पेंड हुई है। आप आए वहां तो हम आपको अरेस्ट कर नहीं सकते, फ्लैगशिप में आप एक्विट हो गए, वहां भी हम आपको अरेस्ट नहीं कर सकते। रह गया एक केस वो तोशे खाने का, तोशे खाने के केस में भी हम आपको अरेस्ट इसलिए नहीं करेंगे कि हमने बाकी जो सदर और वजीर आज़म है उनको अरेस्ट नहीं किया, आप तशरीफ लाएं। हाँ, जब आपकी कन्विक्शन हो जाएगी, अपीलों में भी जब आप मेंटेन हो जाएंगे फैसले, तो उसके बाद करेंगे, यू आर मोस्ट वेलकम। लेकिन इरफान खान साहब, मुझे जी क्विकली वेरी क्विकली वो ये है कि उनको बिल्कुल आने देना चाहिए, और मेरा ख्याल है ब्रेक के बाद ही बात करेंगे, थोड़ी सी बात और वो एक छोटी सी ब्रेक लेनी है। लेकिन सवाल यही है कि अगर वाकई हुकूमत जो है वो सीरियस है, तो फिर जहाँ पे जो जामिन है उनके खिलाफ क्यों नहीं अभी तक कुछ कर रही, जिससे फिर वही जो डील का तासुर है जिसके बारे में बहुत दफ़ा लिखा भी गया, बात भी होती है, वो तासुर जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है। खैर, एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं तो गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और आज जब बहुत सारी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुकूमती नुमाइंदगान की तरफ से हुई, तो उनमें एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में शहबाज गिल साहब ने क्या मंतक पेश की नवाज शरीफ साहब की रिपोर्ट्स के हवाले से, ज़रा पहले वो सुन लेते हैं। ये केमिकल है EDTA, जो आपकी टेस्ट ट्यूब के अंदर इस्तेमाल होता है, जो भी ब्लड सैंपल आप लेते हैं, स्पेशली प्लेटलेट्स के लिए। जब आपने सैंपल लिया, उसको लेबॉर्ट्री तक लेके जाना है, अगर वो EDTA नहीं होगा उसमें तो क्लॉटिंग हो जाएगी और टेस्टिंग नहीं हो सकेगी। लेकिन अगर उसके इस्तेमाल को थोड़ा सा ऊपर नीचे कर दिया जाए, मीन ब्लड की जो तादाद है वो थोड़ी सी उसमें कम डाल दी जाए, तो जिस बंदे के 2.5 लाख प्लेटलेट्स होंगे, ये आप गूगल कर लें, आपको फौरन नजर आ जाएगा EDTA एंड प्लेटलेट्स डिक्रीज रिएक्शन, ये सिर्फ गूगल कर लें, आपको सारी कहानी नजर आ जाएगी। तो बुनियादी तौर पर ये झूठ बोला गया। अच्छा जी, आपने EDTA की कहानी तो सुन ली, अब ये ज़रा आपको दिखा देते हैं कि कौन ये टेस्ट करवा रहा था और किसके बारे में क्या कहा जा रहा था, ज़रा वो भी सुन लें। बोर्ड की मीटिंग हुई थी तो उन्होंने ये कहा कि हमारा ये ख्याल है कि उनकी कंडीशन क्योंकि स्टेबल नहीं हो रही, डेफिनेट ही इज़ अ सिक मैन, बीमार हैं, उनकी कंडीशन वाज क्रिटिकल। हमने उस क्रिटिकल कंडीशन को डेफिनेटली इम्प्रूव किया बाय गिविंग ट्रीटमेंट। इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि मियां नवाज शरीफ साहब की प्लेटलेट काउंट जो था वो बहुत लो हो गया था, उसको हमने 14 दिन के अंदर स्टेबलाइज किया। आप देखें ना, जो मेरे डॉक्टर्स ने रिपोर्ट दी है वो वी आर स्टैंडिंग ऑन दोज रिपोर्ट्स। जी, जो मेरे डॉक्टर्स ने रिपोर्ट दी है। अब्बासी साहब, अब ये बताइए कि लोग तो सारे आपके थे, पंजाब हुकूमत भी आपकी, मिनिस्टर साहिबा भी आपकी, वो आज खैर नज़र नहीं आई कहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस में, क्या इनके खिलाफ आप एक्शन लेने जा रहे हैं कि वो जो EDTA है उसका क्या मसला हुआ और क्या, ये तो बिल्कुल मुजरिमाना गफलत है, पर ले इनके खिलाफ एक्शन?
جی جو آپ نے ڈاکٹر شہباز گل کی پریس کانفرنس بتائی اس میں جو انہوں نے بات کی ہے وہ تو اس طرح ہے کہ اگر ایک فار ایگزامپل آپ کا کوئی بھی لیب اٹینڈنٹ یا لیب کا جو آپ کا جو سیمپل کلیکٹ کرتا ہے اگر اس کے ساتھ آپ مل جائیں تو یہ تو ہو تو سکتا ہے بیکاز جتنی ڈاکٹرز کامنٹ کر رہے ہیں وہ تو اس رپورٹ کی بنیاد پہ کر رہے ہیں اور جو شہباز گل صاحب بتا رہے ہیں وہ اس کلیکشن کے پروسیس کی بات کر رہے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ دو ایکسٹریم باتوں کے درمیان یہ بات بھی ہو سکتی ہے کہ میاں صاحب واقعی بیمار بھی تھے اور لیکن جی نہیں بیمار بھی تھے اور ساتھ ساتھ یہ جو اتنی بیماری کو بہت شدید دکھایا گا اس میں کوئی گڑبڑ بھی ہو سکتی ہے. اس کا مطلب حکومت اتنی ویک ہے کہ لیب اسسٹنٹ جو ہے اس کی اتنی جرت ہے کہ وہ یہ سب کچھ جو ہے وہ کر سکتا ہے. مطلب حکومت اتنی ویک ہے کہ لیب اٹینڈنٹ یہ سب کچھ کر سکتا ہے. جی جی نہیں دیکھیں حکومت کی ویک کی ڈاکٹر صاحب میں آپ سے ایگری نہیں کرتا. جب بھی کوئی کرائم کرتا ہے کوئی کرپشن کرتا ہے تو وہ کمزوری ہوتی ہے. یہاں لوگوں نے اربوں خربوں کی لوٹ مار کی ہے تو حکومت کمزور ہی تھی نا. اب آپ جو بات کرنا ہے کرمانی صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں کرمانی صاحب سے ذرا پوائنٹ آف ویو لو میں آتی ہوں آپ کی طرف. کرمانی صاحب ایک سر کرمانی صاحب بھی کچھ اس پہ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں کرمانی صاحب. مجھے ٹائم جی میں بات کر سکتا ہوں. جی کرمانی صاحب اور نہیں کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں آپ ہی بات کرنا ہے. جی میں نے صرف یہ گزارش نہیں آپ کر لیں مکمل کر لیں عباسی صاحب. نہیں کرمانی صاحب آپ بولیں. میں بات کر لیتا ہوں. تو جو کرمانی صاحب نے بات کی اچھا جی جو کرمانی صاحب نے بات کی کہ نواز شریف صاحب کو دیکھ کے غصہ آتا ہے. دیکھیں نواز شریف صاحب کو دیکھ کے ہمیں ترس بھی آیا تھا جب ان کی صحت خراب لگ رہی تھی تو ہم سارے پریشان بھی تھے. اور اگر نواز شریف صاحب بیماری کی ایکسکیوز پہ ضمانت لے کے ہٹے کٹے ہو کے باہر پھریں گے تو غصہ بھی اس لیے آئے گا ٹھیک ہے پاکستان میں مجرموں کے ساتھ اگر یہ رویہ ہے سن لینا تو پھر آپ نہیں کرنا تھا نا بھائی صاحب. یہ بات وہی آپ ریپیٹ کریں کرمانی صاحب کی طرف آتی ہیں. جی کرمانی صاحب اگلی بات سن لینا ڈاکٹر صاحب. آپ پھر آپ کہتی ہیں کہ آپ میری بات نہیں سننا چاہ رہے ڈاکٹر صاحب. عباسی صاحب آپ میری بات اگلی بات تو کر لوں. اب سنیے نہیں ہم آپ کی بات سن رہے ہیں لیکن آپ دوسرے کو بھی تو بات کرنے کا موقع میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں. نہیں میں آپ اپنی پوری بات کیجئے گا. ڈاکٹر صاحب میں ایک سوال کرتا ہوں. کرمانی صاحب نے مجھ سے بڑے سوال کیے. ایک سوال ان کا یہ تھا کہ وہ یکساں نصاب کیا آ رہا ہے. تو ڈاکٹر صاحب انشاءاللہ کرمانی صاحب اگلا جو آپ کا اکیڈمک ایئر ہے اپریل 2021 کو یکساں نصاب تیار ہو گیا ہے. الگ پروگرام کرنے میں نے کرمانی صاحب سے بھی ریکویسٹ کی تھی. اگلی بات بھی سن لینا بھائی صاحب پلیز بھائی صاحب لیٹس اسٹے آن دی ٹاپک پلیز ٹاپک پہ رہیں ذرا ٹاپک پہ ذرا مجھے کرمانی صاحب کی طرف جانے دیجیے. بھائی صاحب پلیز اس پہ ایک اور پروگرام کر لیں گے. جی نہیں نواز شریف صاحب کو بھائی صاحب اب ذرا کرمانی صاحب کی طرف جانے دیجیے. سابقہ وزیر اعظم ان کی اخلاقی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ اس پہ دوسرا پروگرام رکھ لیں. دوسرا پروگرام رکھ لیں گے. جی کرمانی صاحب بولیے اس پہ دوسرا میری گزارش سوال 11 پوچھے مجھے ایک کہ پہلے عباسی صاحب پہلے ایک فیصلہ کر لیں کہ یہ ڈاکٹر یاسمین راشد کی بات کو جھوٹ تسلیم کرتے ہیں یا سچ تسلیم کرتے ہیں. کیونکہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہماری وزیر نہیں ہیں, وہ پی ٹی آئی کی وزیر ہے. اور انہوں نے آپ کے پاس ریکارڈنگ ہوگی ڈاکٹر صاحب جس میں انہوں نے کہا کہ میں تمام علاج کے سے لے کے ٹیسٹوں کی اپنے ڈاکٹروں کی سب کی ذمہ داری قبول کرتی ہوں. اور دوسرا مجھے افسوس ہے کہ اپنا عباسی صاحب کو ایک مریض کے لیے اللہ تعالیٰ سب کو صحت میں رکھے, ان کو اس طرح کے الفاظ استعمال کرنے نہیں چاہیے جو یہ ایک مریض کے بارے میں کر رہے ہیں. اس سے ان کے اندر کا بغض اور غصہ بھی ظاہر ہوتا ہے. دوسری میری یہ گزارش ہمیشہ ہمدردی والی باتیں کی ہے. نہیں وہ ابھی آپ نے ایک لفظ بولا ہے. نہیں واسی صاحب ایک لفظ آپ نے بولا ہے. آپ بڑے یہاں ایسے نواز شریف پہ تو ابھی کوئی الزام ثابت نہیں ہوا کرپشن کا. اب بات سنیں, الزام تو کوئی ثابت نہیں ہوا نواز شریف پہ. جن لوگوں نے آٹا چینی چوری میں کیا, جن کو آپ نے باہر بھیجا ہوا ہے, جن کو جو باہر مفرور ہے, جہانگیر ترین جو مفرور ہے اس کو تو یار لے کے آؤ خدا کے واسطے. نواز شریف تو علاج کرا کے آ جائے گا. آپ چاہتے ہیں کہ نواز شریف کو زنجیروں میں جکڑ کر لایا جائے گا. وہی نواز شریف ہے جو اپنی بیٹی کے ساتھ, سنیں بات میری, اب مجھے انٹرپٹ نہ کریں پلیز, میری بات کمپلیٹ, میں نے آپ کو انٹرپٹ نہیں کیا, پلیز ڈونٹ انٹرپٹ می. نواز شریف وہی ہے جو اپنی بیٹی کے ساتھ جولائی 2018 میں گرفتاری دینے آیا تھا. وہ گرفتاری سے نہیں ڈرتا. اور آج اگر نواز شریف باہر موجود ہے تو وہ ہائی کورٹ کی اجازت سے وہاں موجود ہے. اور انشاءاللہ تعالی
آپ خاطر جمع رکھیے عباسی صاحب، نواز شریف جو ہی علاج ختم ہو گیا، اس کا مکمل ہو جائے گا، وہ ایک لمحہ ضائع کیے بغیر پاکستان آ کر آپ کے اعصاب پر دوبارہ سوار ہوگے انشاءاللہ۔ چلیں جی، آن دیٹ نوٹ مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے، بٹ پرابلم ریمینز کہ نون لیگ وہ رپورٹس پیش نہیں کر رہی، جو وہ کہہ رہے ہیں وہ دکھا رہے ہیں پنجاب حکومت کو۔ حکومت جو ہے وہ کسی کے خلاف موو نہیں کر رہی، نہ ہی یہ بتایا کہ مارچ میں جو خط لکھا تھا اس کا کیا بنا، کوئی خاطر خواہ جواب اس پہ آ نہیں رہا، سب کووڈ کے پیچھے چھپ رہے ہیں۔ خیر چھوٹی سی بریک لینی ہے، بریک کے بعد عرفان قادر صاحب سے ڈیٹیلڈ ان کا جو ہے وہ موقف لیں گے، لیگل ایکسپرٹیز ان کی جو ہے، جو ایکسٹریڈیشن کا معاملہ ہے، کیونکہ ایکسٹریڈیشن ہماری ٹریٹی نہیں ہے یو کے کے ساتھ، تو واپس کیسے لایا جائے گا، دیٹ اینڈ مچ مور رائٹ آفٹر دی بریک، اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک آفٹر دی بریک۔ عرفان قادر صاحب کی طرف چلتے ہیں۔ عرفان صاحب، اب جو یہ ایکسٹریڈیشن کا معاملہ چل رہا ہے، جو باتیں جس پہ کی جا رہی ہیں، یو کے ساتھ ہماری کوئی ایکسٹریڈیشن ٹریٹی ہے نہیں، جو ایز فار ایز آئی انڈرسٹینڈ ہوم سیکرٹری کو، اگر برٹش ہوم سیکرٹری کو لیٹر لکھا جائے اور اگر وہ فیل کریں کہ یہ معاملہ ٹھیک ہے، تب آگے وہ میجسٹریٹ کو پریزنٹ کریں گے۔ لیگل پروسیس بہت لمبا ہے، کرتے کراتے کورٹس کے تھرو جاتے کم از کم 2 سال لگ جائیں گے اس کو۔ اس پہ ذرا روشنی ڈالیے، ساتھ ہی ساتھ یہ کہا جا رہا ہے کہ نہیں، یہ معاملہ اس طرح کا نہیں ہے کیونکہ نواز شریف صاحب ملزم نہیں ہیں، مجرم ہیں، تو ذرا اس پہ پلیز روشنی ڈالیے کہ کیا معاملات کس طرح چلیں گے۔ دیکھیں، ایکسٹریڈیشن اس سٹیج پہ ٹوٹلی ارریلیونٹ ہے، پری میچور ہے، اور اگر ایکسٹریڈیشن پروسیڈنگز کرنے میں کامیاب بھی ہو جاتے ہیں تو آپ نے خود ہی کہہ دیا کہ 2 سے 3 سال لگ جائیں گے، جبکہ 10 دنوں کے اندر یہ تینوں کیسز جو ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگ رہے ہیں، میں نے آج سنائی، اور ان تینوں کیسز میں اس وقت جو پریپونڈرنس ہے وہ یہ ہے کہ 2 کیسز جو ارشد ملک کے ہیں وہ تو عدالتوں کو چھوڑنا ہی پڑنا ہے ان کو، کیونکہ ارشد ملک کا فیصلہ تو مینٹین ہو ہی نہیں سکتا جس پہ کہ اتنا زیادہ شور مچا ہوا ہے۔ عرفان صاحب قطع کلامی، یہ آپ کی نالج ہے یا آپ کی اسیسمنٹ ہے؟ بیکاز یہ بہت بڑی بات کر رہے ہیں آپ۔ یہ میری نالج بھی ہے، میری اسیسمنٹ، دونوں چیزیں ہیں، میرا ایکسپیرینس بھی ہے، اور میں لا کی بات کر رہا ہوں، یہ میں کوئی ایموشنل بات نہیں کر رہا، کہ وہ جو جج ہے اس کو سپریم کورٹ نے ٹوٹلی ڈسکریڈٹ کر دیا ہوا ارشد ملک کو، اور اسی جج کو لاہور ہائی کورٹ کی پوری 6 ججز نے اس کو نکال دیا وہاں سے۔ وہ تو اب سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ وہ جو فیصلہ ہے مینٹین ہو۔ ایون فیلڈ کا جو فیصلہ ہے وہ خود اسلام آباد ہائی کورٹ نے خود سسپینڈ کیا ہے، جس کا مطلب ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ خود سمجھتی ہے کہ وہ فیصلہ جو ہے وہ کمزور فیصلہ ہے، تو لہذا 3 جو مین فیصلے ہیں، یعنی 3 جو جمبو جیٹس تھے وہ تو 0 ہیں، اور ایک فیصلہ یہ جو توشہ خانہ کا ہے یہ ایسا ہی ہے کہ ان 3 جمبو جیٹ کے کیسز میں جب وہ چل رہے تھے تو کسی نے ان کو اریسٹ کرنے نہیں کیا، لیکن یہ جو کیسز ہیں، یہ ایک کیس جو ہے یعنی جس کا کہ حجم جو ہے رکشے کے برابر ہے، اگر وہ جمبو جیٹ سے تو یہ رکشہ ہے، تو رکشے میں اتنی کیا شوق ہے کہ ان کو فوراً اریسٹ کر لیں، جبکہ دوسرے لوگ جو ہیں توشہ خانہ میں ان کو تو اریسٹ نہیں کیا گیا، تو اس میں بھی اریسٹ کی ضرورت نہیں ہے، تو اس کی ایکسٹریڈیشن تو بالکل بے معنی سی چیز ہے۔ یہ تو میں حیران ہو رہا ہوں ان کے جو تمام جو ان لوگوں کو ایڈوائز کر رہے ہیں کہ وہ کس طرف یہ چیزوں کو لے کے جا رہے ہیں، اور یہ جو ایکسٹریڈیشن کی اگر واقعی اگر ان کی کنوکشن ہو بھی جاتی ہے، جو کہ میرا خیال ہے کبھی نہیں ہوگی، لیکن اگر ان کی کنوکشن ہو جاتی ہے تو ایکسٹریڈیشن تو پھر بھی جب وہ کنٹیسٹ کریں گے کہ جی یہ پولیٹیکل ہے، یہ ساری باتیں، تو یہ 2 سال 3 سال آرام سے نکلیں گے، اور اگلا الیکشن جو ہے وہ ہونے والا ہوگا، اور اگلے الیکشن تک تو پھر یہ ان کو نہیں لا سکتے اگر وہ خود نہ آئیں، لیکن اگر وہ خود آنا چاہیں تو وہ ہمیشہ کبھی بھی آ سکتے ہیں۔ سر ایڈوائزرز تو میرا خیال ہے وہی ہیں جو مشرف صاحب کو بھی ایڈوائز کر رہے تھے ایک ٹائم پہ، ان کو بھی بہت زیادہ مس گائیڈ کیا تھا، تو لگتا ہے کہ وہی ایڈوائز جو ہے وہ یہاں پہ بھی جو ہے وہ چل رہی ہے، ایڈوائزرز مور اور لیس وہی ہیں جو اس وقت مس گائیڈ کر رہے تھے مشرف صاحب کو۔ اچھا عباسی صاحب، اب یہ آپ عرفان قادر صاحب کا آپ نے پوائنٹ آف ویو سن لیا، ان کا جو آپ وہ بتا رہے ہیں کہ جی کیسز لگ رہے ہیں، اور ان کی اسیسمنٹ یہ ہے کہ یہ کیسز ارشد ملک صاحب کی وجہ سے دل گو آؤٹ دی ونڈو، اور دوسرا ایکسٹریڈیشن کا بھی آپ نے ان کا سن لیا، تو پھر کیا یہ اب یہ وہی ہوگا کہ ہم 4 دن اس کا شور سنیں گے، اور اس کے بعد جب تک کوئی ٹل the next time till a new picture comes in، تو یہ چیزیں جو ہیں یہ پھر جو ہے وہ دفن ہو جائیں گی، پھر آپ کو یاد آئے گا، تصویر آئے گی، پھر آپ کو بقول آپ کے غصہ آئے گا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اور آپ کا خون کھولے گا۔
अच्छा डॉक्टर साहब, एक्सट्रेडिशन के बारे में मैंने भी जो लीगल एक्सपर्ट हमारी गवर्नमेंट के उनसे सुना है। इरफान कादर साहब की बात को मैं चैलेंज करने की पोजीशन में तो नहीं हूँ, लेकिन और बड़े ऑप्शंस हैं। फॉर एग्जांपल हमारा गारंटर शहबाज शरीफ साहब है। शहबाज शरीफ साहब ने अदालत के सामने ये जिम्मेदारी ली हुई है कि एक मुजरिम है जो सज़ा याफ्ता है, वो मुलजिम नहीं है, वो सजा याफ्ता आदमी बाहर जाना चाह रहा है जिसकी कोई इससे पहले नज़ीर नहीं मिलती थी, तो कोर्ट और हुकूमत के पास शहबाज शरीफ जो गारंटर है वो मौजूद है और वो उनकी काम है, उनकी जिम्मेदारी है कि वो प्रोड्यूस करें। तो आपके पिछले 7 महीने से जब से वो लैप्स किया है, कोर्ट का चीज लैप्स की है, कोर्ट का टाइम लैप्स किया, तो 7 महीने से फिर आप क्या करते हैं? ये मेरा इनिशियल सवाल था आपसे। ये आपने, अगर आप वाकई ही ये सिर्फ जो है वो लिप सर्विस, इनिशियल जवाब यही था डॉक्टर साहिबा, नहीं उसका जवाब ये था कि नवाज शरीफ साहब के बारे में यही कह रहे थे कि जो उनका कोई प्रोसेस हो रहा है और वो ट्रीटमेंट करा रहे हैं, और फिर दरमियान में कोविड की वजह से एक सबको जहन में ये था कि जाहिर है इस वक्त उनका कोई इलाज नहीं हो सकता। अब जब जैसे आपने खुद कहा कि मार्च के आखिरी हफ्ते में कोविड का चले वहाँ पे लॉकडाउन शुरू हुआ, कोविड का सबके पास बड़ा अच्छा एक्सक्यूज है इस वक्त, एक सुपर नॉर्मल थी। आप जब वो आपको नजर आ रहे हैं कि वो ठीक ठाक वहाँ फिर तोड़ रहे हैं, जी किरमानी साहब, उस वजह से कह रहे हैं। और जी किरमानी साहब, बात थी उनको, चले भाई साहब वही बात रिपीट हो रही है। मैं जरा किरमानी साहब से रिपोर्ट देनी थी कि उन्होंने कोई इलाज, पॉइंट ऑफ व्यू जरा किरमानी साहब से ले लूं। जी किरमानी साहब, शहबाज शरीफ वाली बात पूछे ना उनसे। मैं आपको आखिरी वेरी क्विकली मैं आपको, शहबाज शरीफ यही है, उसको कहीं नहीं जाएगा, फिक्र ना करें। गुजारिश ये है कि नवाज शरीफ साहब का जो इलाज हो रहा था वहाँ डॉक्टर्स उनका कर रहे थे, मुख्तलिफ डॉक्टर्स, और उसकी रिपोर्ट्स गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा को भी मौसूल होती रही हैं। तो वो आप ही सामने ले आए ना, ताकि यहाँ प्रॉब्लम सारी खत्म हो जाए, जो आप हुकूमत की नफी आप कर दें वो सामने ले आए। भाई उनके पास पड़ी हैं रिपोर्टें, वो चैलेंज करेंगे, उनके पास रिपोर्ट्स नहीं हैं। अब अगर वो अपनी मर्जी की रिपोर्टें लेना चाहते हैं तो वो तो नहीं ना मिल सकती जी। वो अब्बासी साहब कह रहे हैं, मेरी अर्ज तो पूरी सुन लेना, ये सारी हाई कोर्ट में भी और गवर्नमेंट पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद के पास वो रिपोर्ट्स मौजूद हैं। मैं इससे ज़रा हट के एक बात करनी चाहता हूँ। मेरी गुजारिश ये है अब्बासी साहब से भी और इनकी हुकूमत से भी कि देखिए, नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ आज तक आप एक आने की करप्शन नहीं निकली। बाकी लीगल इसके जो एस्पेक्ट है वो इरफान कादर साहब एक अथॉरिटी हैं लॉ पे, उन्होंने इस पर बड़ी तफसील से रोशनी डाल दी है। मेरी इनसे ये इल्तिजा है कि इनके पास जो भी थोड़ा सा टाइम रह गया है, खुदा के वास्ते ये नवाज शरीफ फोबिया से निकल आए। नवाज शरीफ पाकिस्तान में होता है तो इनके हिसाब पे चढ़ता है, बाहर होता है तब बीमार नवाज शरीफ भी इनके लिए एक बहुत हवा बनता हुआ है। ये अपनी तवज्जो अपने अवाम की जो इस वक्त मसाइल है, मुश्किलात है, महंगाई है, मुझे बात करने दें, महंगाई है, जो गुर्बत है, बेरोजगारी है, उस पर मरकूज करें। वरना आप ये देखिए, नवाज शरीफ तो इलाज करा के इंशाल्लाह आ जाएगा, लेकिन जिस दिन नवाज शरीफ आएगा फिर मुझे नहीं पता इनको कहाँ भागते हुए इनको पड़ेगी सारी, मैं जो देख रहा हूँ। सर अब तो सिचुएशन जो है वो इम्प्रूव, कोविड का भी खत्म हो गई है, तो फिर कब कराने जा रहे हैं नवाज शरीफ साहब ये जो सर्जरी है उनकी, ये कब हो रही है वैसे? जी मैं नवाज शरीफ जी वेरी गुड क्वेश्चन। नवाज शरीफ साहब ने अब डॉक्टर से टाइम लिया, उनकी एक नहीं मल्टीपल सर्जरीज होनी है। एक उनकी हार्ट की सर्जरी है, फिर उनकी कैरोटिड आर्टरीज की सर्जरी है, और इस तरह उनके 1-2 माइनर और भी सर्जरीज हैं। मुझे उम्मीद है कि अब लंदन में आप देख रहे हैं कि कोविड दोबारा रीसरफेस कर रहा है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि जो ही जो हॉस्पिटल्स वाले हैं, मियाँ साहब इज़ रेडी फॉर टू अंडरटेक द सर्जरी, वो सर्जरी के लिए तैयार हैं। ये मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से बात बता रहा हूँ। लेकिन अब जो ही उनको डॉक्टर्स कोई डेट देंगे, इंशाअल्लाह सर्जरी जो पहली सर्जरी, फिर उसके बाद इसका मतलब कोई डिफिनिटिव डेट नहीं है, बाकी जितनी अभी भी डिफिनिटिव डेट कोई नहीं है जी। अच्छा अब साहब क्विकली बोले, मुझे क्लोज करना है जी। डॉक्टर साहब डेट कहा कि मियां नवाज शरीफ साहब की दिल्ली की करप्शन साबित नहीं हुई, तो वहां ये तो पूरा बहुत बड़ा आप बोल रहे थे ना मुझे, ये बहुत बड़ा मजाक है यार। बात नवाज शरीफ साहब पे 4 केसेस कर रही हैं, वो बात और कर रही हैं। मुझे प्रोग्राम जो है, प्रोग्राम का खत्म हो गया है। अब्बासी साहब आपका बहुत शुक्रिया, किरमानी साहब आपका बहुत शुक्रिया, और इरफान कादर साहब आपका बहुत शुक्रिया।
और आखिर में जो इरफान कादिर साहब ने आज अपनी जो असेसमेंट दी है जो अरशद मलिक साहब के केस के हवाले से और वो सारे जो केसेस नवाज शरीफ साहब के खिलाफ है, वो मेरा ख्याल है बहुत इंपॉर्टेंट है। बट इट ऑल्सो रिमेन्स टू बी सीन कि आने वाले दिनों में क्या होता है, हुकूमत क्या करती है, क्या वाकई ही जो ये बात हो रही थी कि डील हो गई है कोई, और जब हुकूमत फिर मूव नहीं करती नवाज शरीफ साहब के खिलाफ या शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ जो यहाँ पे हैं, तो उससे वो जो तासुर है उसमें ज़्यादा जान आती है। देखते हैं हुकूमत क्या करती है या अगली तस्वीर आने का इंतज़ार करती है। थैंक यू फॉर वॉचिंग द प्रोग्राम। विल सी यू टुमारो। गुड नाइट एंड अल्लाह हाफिज़।